अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर है और में मुख्तलिफ रूहानी हवालों से तो बातचीत होती रही, आपने वीडियोस भी देखी होंगी, लेकिन रिगार्डिंग माय प्रोफेशन मैंने बहुत कम बोला है। बहुत काबिल डॉक्टर साहिबान बैठे हैं, बल्कि अब तो गूगल की वजह से हमारे मरीज़ भी इतने लायक हो गए हैं, उनको बहुत सी बीमारियां और इलाज खुद आता है। लेकिन कोरोना एक नई चीज़ है। कोरोना एक ऐसी चीज़ है जिसका डॉक्टर्स को भी सही तरीके से पता नहीं है। हुकूमतें तो बहुत बात की बात है, और वो जैसे बसों के पीछे लिखा होता है ना कि वक्त ने एक बार फिर दुल्हन बना दिया। जब वो पेंट कराते हैं तो डोनाल्ड ट्रंप को भी डॉक्टर बना दिया है। वो कभी HCQ के मशवरे देता है और कभी किसी चीज़ के देता है और कभी किसी चीज़ के देता है। अलगरज हम सब इसके बारे में इतना ही जानते हैं कि ये वायरल डिजीज़ है। आज का टॉपिक याद रखें, मैं जब भी बात करता हूँ मेरी तमाम अहबाब से यही गुजारिश होती है कि टॉपिक को या गुफ्तगू को टॉपिक तक महदूद रखना है, इससे बाहर नहीं निकलना या कोई तवक्को नहीं करनी। आज का टॉपिक क्या है? कोरोना के फैलाव को रोकने में हमारा इनफरादी किरदार। मसलन मैं एक शख्स के तौर पे इस मुआशरे में क्या किरदार अदा कर सकता हूँ कि मैं खुद भी बचा रहूँ, और अगर खुदा ना खास्ता मुझ में वो जरासीम वायरस कोविड-19 आ गया है तो मैं दूसरों के लिए ख़तरे का बायस ना बनूँ, दूसरों को बीमारी फैलाने का बायस ना बनूँ। आज के टॉपिक को यहीं तक महदूद रखें। इसके बाद क्वेश्चन आंसर्स के लिए टाइम दिया जाएगा। अगरचे ये लाइव सेशन है, लेकिन आई एम श्योर जो हमारा कल्चर है उसमें पूछने वाला अपने हिसाब से पूछता है और टॉपिक से डाइवर्ट हो जाती है गुफ्तगू। लिहाजा दौराने गुफ्तगू हम टॉपिक को या आपको वेलकम नहीं कर सकेंगे, आपके सवालात का साथ साथ जवाब नहीं देंगे, लेकिन मुख्तसर सी गुफ्तगू मेरी पूरी कोशिश होगी। इस पर बहुत बोला जा चुका, सोशल मीडिया में आ चुका, मीडिया में आ चुका, हुकूमत चीख चीख के कह रही है, लेकिन अवाम पर इसका असर नहीं हो रहा। अब नॉलेज आपको प्रोवाइड कर दिया गया। सिलेक्शन ऑफ टॉपिक पे भी अगर आप गौर करें तो जहां मुझे डेफिशिएंसी नज़र आई, मैंने कोशिश की कि उस पर अपनी अजान दे दूं। किसी पर इसका असर होता है, हो नहीं होता, अब भी नहीं होता, ना हो, आपको इससे इख्तलाफ भी हो सकता है, तो लिहाजा आपके लिए ये गुफ्तगू बेकार है। तो आज़ादी इजहार अगर किसी को इसको नापसंद करने की है तो याद रखें किसी की नापसंद को नापसंद करने की आज़ादी मुझे भी है और हर गुफ्तगू करने वाले को है। बट रिमेंबर, इट इज़ अ पॉइंट ऑफ व्यू, एंड इफ यू फाइंड any benefit out of it and you succeed in saving your own life, saving your dear ones, तो मैं समझूंगा कि मेरी ये एफर्ट अपना हक अदा कर रही है। आउट ऑफ दिस मैंने कुछ नहीं लेना, ना ही ये पेड ग्रुप है, ना ही मैं इसका एडमिन था। आज बोलने के लिए मुझे इसका एडमिन बनाया गया, और हो सकता है इस गुफ्तगू के बाद हम इसकी मेरी एडमिनशिप मैं रिक्वेस्ट करूँ ख़त्म कर दी जाए, या अगर ग्रुप वालों ने हुक्म दिया तो मैं इस पे हफ्ते में एक दफ़ा, क्योंकि इसका नाम ही फ्रेश अपडेट्स है, तो ताज़ा तरीन सेहत के मसाइल के लिए हफ्ते में एक दिन हाजिर हुआ करूँगा, और एक दिन स्पिरिचुअलिज्म के हवाले से। स्पिरिचुअलिज्म के हवाले से मेरे कोर्स और दूसरी चीज़ें इस ग्रुप में ऑलरेडी लगी पड़ी हैं, तो आप डीप डाउन जाके उसमें देख सकते हैं। बात यह है कि कोरोना एक आलमी मसला है। इस वक्त ये बात डिस्कस करने की नहीं है कि ये मैन मेड है या गॉड मेड है। ये जैसा भी मेड है ये आ गया, पार्टी शुरू हो गई है, एंड वी हैव टू फेस द म्यूजिक। म्यूजिक को फेस करने के आदाब होते हैं। मुझे बहुत सी बातों पे इख्तलाफ है, और वो बातें हो सकता है आपको नापसंद भी हों। हुकूमत चीख रही है, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ से शुरू करूँगा, कि आप घरों में रहें, घरों में रहें, घरों में रहें। ये जो लोग बाहर फिर रहे हैं ना, कुछ दिनों बाद इन्होंने ही चीख चीख के कहना है कि हमसे खुद को कैद नहीं किया जाता, हुकूमत हमें घरों में बंद करे, कर्फ्यू लगाए, मार्शल लॉ लगाए, जो भी लगाए, जो जो जिसके ज़हन में आएगा बोलेगा।
ओ भाई, बिजली की तार को हाथ लगाने से करंट लगता है और बंदा मर जाता है। जब भी कोई बिजली से टकराने लगता है या तार को हाथ लगाने लगता है, गवर्नमेंट आती है रोकने, या घर में अपने स्विच से जब करंट लगता है कितनी अमवात होती हैं। तो कितने मुतालबे आप देखते हैं कि जी गवर्नमेंट ने आके क्यों नहीं रोका करंट लगने से। मैं घर वाले करंट की बात कर रहा हूँ, बाहर खंभों पे वापडा में नहीं। और इवन वापडा में भी लगता है तो पहली बात, टीवी पे मना किया जाता है कि आप ना निकले, जो निकलते हैं उनको करंट लगता है। कराची में खासतौर पे पिछली बरसात में ये वाकयात देखने में आए। अब उसमें आप क्या तवक्को करते हैं इस गरीब मुल्क की, किसी भी गवर्नमेंट से? मैं इस गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहा, किसी भी गवर्नमेंट से। और अगर गवर्नमेंट आपकी जान बचाने में कामयाब नहीं हो सकती तो आप अपनी जान जाने देंगे? जान किसकी, आपकी है या गवर्नमेंट की है? सबसे पहले हमने इस चीज़ को, अब जब जान मेरी है तो इसकी हिफाजत भी मैंने करनी है और अपनी जान की हिफाजत आपने करनी है। इसमें साथ साथ एक और ख़ास बात जो याद रखने की है वो ये है कि इलाज उस मर्ज़ का होता है जिसमें दवाई हो या कोई हल हो। अब जब इसकी दवाई ही नहीं बनी पूरी दुनिया में, दवाई तो बहुत दूर की बात है, इलाज बहुत दूर की बात है। इलाज और कंट्रोल का फ़र्क मैं आपको बता दूं। मसलन आपको मलेरिया हुआ, आपने क्लोरोक्विन या कोई और दवाई खाई, मलेरिया ठीक हो गया। टाइफाइड हो गया किसी को, उसने कोई भी टाइफाइड की मौसर दवाई इस्तेमाल की, वो ठीक हो गया। कंट्रोल होता है जैसे इलाज नहीं होता, दवाई खाते रहेंगे ठीक रहेंगे, दवाई छोड़ देंगे बीमार हो जाएंगे। मसलन दो मिसालें दूंगा, शुगर और ब्लड प्रेशर। दवाई आपने साथ रखी हुई है, खाई नहीं है, आप मरीज हैं, दवाई मुंह में डाल ली, निगल ली, 20 मिनट बाद उसने अपना असर कर दिया, अब आप नॉर्मल हैं, अब आप सारे वो काम कर सकते हैं जो एक नॉर्मल इंसान करता है। दिस इज कंट्रोल। इससे तीसरे हाथ पे वो होती है जिन अमराज का ना तो इलाज होता है ना ही उनका कंट्रोल होता है, उनका प्रिवेंशन पे हमें डिपेंड करना पड़ता है। मसलन सड़क पे आप गिरते हैं, चोट लगती है तो टेटनस का टीका लगवाते हैं। क्यों? अगर नहीं हुआ खुशकिस्मती, बर वक्त 24 घंटे में लग गया तो टेटनस नहीं होगा। लेकिन अगर टेटनस में हो गया किसी को तो पूरी दुनिया में फिर आप अरबों रुपए हाथ में लेके भी फिरते रहें तो टेटनस का इलाज नहीं है। यही बात पागल कुत्ते के कांटे पे होती है। आपको, आपके किसी अजीज को जब कोई कुत्ता काट लेता है तो आप इंतजार करना अफोर्ड नहीं कर सकते कि पहले कुत्ता मरेगा तो फिर हम टीका लगवाएंगे। आपने भागम भाग 24 घंटे के अंदर टीका लगवाना होता है कि अल्लाह, और साथ दुआ मांगते हैं कि या अल्लाह वो कुत्ता पागल ना हो। लेकिन अगर पागल हुआ तो आपका जिम्मा ये है कि आपने तहफ़्फ़ुज़ बर वक्त करना है। अगर आपने नहीं किया और कुत्ता निकल आया पागल तो आप फारिग हैं। अब यहाँ पे मैंने अपनी फेसबुक पे भी मुख्तारा के नाम से, वो नदीम अफजल चंद साहब का जो बड़ा माशाल्लाह पॉपुलर हुआ, वैसे भी वो उनकी शख्सियत मुझे पसंद है। जब वो हर दौर में जिस पार्टी में भी होते हैं तो एक शख्सियत होती है, तो मुझे नदीम अफजल चंद साहब की शख्सियत और गुफ्तगू का अंदाज बहुत पसंद है। और यहाँ तो उन्होंने कमाल ही कर दिया। तो जैसे सियासी शऊर पे लोगों ने एक दूसरे के नाम रखे होते हैं, तो याद रखें मुख्तारा हर उस इडियट और बेवकूफ़ का नाम है जो समाजी इडियट है, जिसको ना समाज से खुद बचना आता है और ना अपने नुकसानात से समाज को बचाने का शऊर है। तो मेरी नज़र में हर वो शख्स मुख्तारा है। तो आज की गुफ्तगू इस चीज़ पे होगी कि हम मुख्तारे की बजाय एक अच्छे बाशऊर ज़िम्मेदार शहरी बन जाएं। हदीस मुबारक है, खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास। अगर बेहतरीन बनना है तो लोगों को फ़ायदा दो। उसकी बहुत सारी अक़साम है, मैं किसी एक तक महदूद नहीं करूँगा उसको। कुरान का हुक्म है, जिसने एक इंसान की जान बचाई उसने पूरी इंसानियत की जान बचाई। आज की गुफ्तगू में आप में से किसी एक इंसान की जान बच जाती है, इंसानियत की जान बच गई। आप यही पैगाम आगे पहुंचाते हैं, अपने अल्फाज में पहुंचाएं। इस वीडियो को बेशक फॉरवर्ड ना करें, मुझे कोई इसमें मशहूरी नहीं चाहिए। यही पैगाम आगे पहुंचा देते हैं और आपकी ज़ुबान मुबारक के हिलने से अगर किसी और की जान बच जाती है तो आपने इंसानियत की जान बचाई। ये वो मौका है जिसमें आप भी एक डॉक्टर होने का किरदार, क्योंकि डॉक्टर का काम क्या है?
انسانی جان بچانا یا بچانے کی کوشش کرنا، زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں۔ اب پھر واپس ٹاپک کی طرف اگر ہم محدود ہوں تو کرونا کے پھیلاؤ کو روکنے میں ہم میں سے ہر ایک کا انفرادی کردار، جب علاج نہیں ہے، جب کنٹرول نہیں ہے، جب ویکسین نہیں ہے، تو ہمارے پاس دو ہی آپشنز ہیں۔ یا تو ہم اس کو سازش قرار دیں، یا اس کو ہم پروپیگنڈا قرار دیں، یا ہم اس کو جو بھی ہمارے منہ میں آئے کہتے ہیں نہ مانیں، اور ہم اپنی مرضی کریں، سمجھانے والے لاکھ سمجھاتے رہیں۔ جو بھی بنے، نر بنے نا، ایک کام کریں، یہ آدھا ہل ادھی ککڑ ادھا بٹیر ادھا تیتر یہ نہ کریں، ایک طرف رہیں، سٹینڈ پوائنٹ لیں کہ جی میں اس کو نہیں مانتا، میں زندگی جو رات قبر میں آنی ہے وہ قبر میں آنی ہے، جو نہیں آنی وہ نہیں آنی۔ او بھائی توکل کریں، اللہ پہ توکل رکھیں، کچھ نہیں ہوگا، ہم کلمہ گو ہیں۔ مجھے کوئی بندہ ریفرنس کے ساتھ یہ بتا دے کہ کہاں لکھا گیا ہے کہ اللہ پہ توکل کرتے ہوئے آپ کو تیرنا نہیں آتا اور آپ پانی میں چھلانگ لگا دو، آپ کو حفاظتی انتظامات نہیں ہیں اور آپ اللہ اکبر کا نعرہ لگا کے 20 منزلہ 50 منزلہ عمارت سے چھلانگ لگا دو، جی میرا توکل بہت مضبوط ہے، لہٰذا وہ آرگومنٹ فارغ ہو جاتا ہے۔ جان امانت ہے ہمارے پاس، جان کی حفاظت کا حکم دیا گیا ہے۔ میں یہاں پہ کوئی دینی لیکچر دینے کے لیے نہیں بیٹھا، جس کو اعتراض ہے وہ اپنے علماء سے رابطہ کرے کہ حفظان صحت کے لیے کیا کیا احکامات ہیں۔ تو یہ ہم کیسے مسلمان ہیں جو، اس کا مطلب ہے ہم اسلام بھی مرضی کا چنتے ہیں اور اسلام میں سپورٹ ڈھونڈتے ہیں اس چیز کی۔ یہاں پہ میرے بھائی توکل فٹ نہیں ہوتا، یہاں پہ کوئی اور چیز فٹ نہیں ہوتی۔ مختصراً میں یہ کہوں گا کہ بہادری اور بے وقوفی کا فرق پہلے سمجھ لیں، اس کے بعد توکل کی بات کریں۔ جب علاج نہیں ہے، جب ویکسین نہیں ہے، جب کنٹرول نہیں ہے، تو ہمارے پاس واحد حل ہے کہ ہم اگر ایک جگہ آگ لگی ہوئی ہو تو وہاں سے ہم نے دور ہٹنا ہوتا ہے، آگ میں کودنا نہیں ہوتا۔ واحد حل ہے سوشل ڈسٹینسنگ۔ مجبوری ہے، آ گیا، مجبوریوں سے ٹکرایا نہیں جاتا ہوتا۔ آپ جا رہے ہیں، راستے میں کوئی درخت گرا پڑا ہے، راستے میں کوئی چٹان آ گئی ہے، تو آپ نے اس وقت پانی بننا ہوتا ہے، اپنا راستہ تبدیل کر کے گزرنا ہوتا ہے۔ اسی طرح ہمیں اپنے معمولات میں تبدیلی لانی پڑے گی۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے، میں 2 مہینے پہلے جب اس چیز پہ غور کرتا تھا دوست احباب کو، تو میرا ڈسپینسر چیختا تھا سر جی اکانومی کا کیا بنے گا، سر جی اکانومی کا کیا بنے گا۔ تو اکانومی کے بارے میں اب تہذیب کے دائرے میں رہنے کے لیے اس کو سیم وہ مختارے والے الفاظ جو میرے پسندیدہ ندیم افضل چند صاحب نے یوز کیے ہیں وہ استعمال کرتا ہوتا تھا کہ ان اللہ یا ان اللہ مرنا ہے، اور اللہ کے بندو جو بچ جائیں گے اکانومی ان کی ہوگی، مرے ہوئے کی کون سی اکانومی ہے قبر میں پڑے ہوئے کی؟ یا تو کوئی بندہ یہ سمجھا دے نا کہ آئندہ مردے بھی کاروبار کر سکیں گے، آئندہ مردہ مل اونرز اور مزدور ملوں میں کام کر سکیں گے، آئندہ مرے ہوئے اپنی قبروں سے اپنی دکانیں چلا سکیں گے، پھر تو میں اپنی غلطی ماننے کو تیار ہوں۔ لیکن اگر آپ بھی متفق ہیں کہ مردہ قبر میں سے اپنی دکان نہیں چلا سکتا، تو میرے عزیزو دکان بند کرنی پڑے گی، اسکول بند کرنا پڑے گا۔ اگر خانہ کعبہ بند ہو گیا تو مسجدیں بند کرنی پڑیں گی۔ یہاں پہ کچھ ہمارے ہاں بحث چل رہی ہے کہ دیکھیں جی یہ مسجدوں کے خلاف سازش ہو رہی ہے، بازار تو کھلا ہوا ہے۔ میں خود اس اسکول آف تھاٹ کو بلیو کرتا ہوں کہ 5 رکن سے 6واں رکن روٹی، اگر کوئی روٹی لینے جا رہا ہے تو ٹھیک، دوائی لینے جا رہا ہے تو ٹھیک۔ میں اب بھی کہہ رہا ہوں تمام علماء کرام چیک کر لیں، تمام عوام چیک کر لیں، نماز قصر ہے، وضو کی بجائے تیمم ہے، بستر پر لیٹ کر نماز پڑھنے کی اجازت ہے بیماری کی صورت میں، اور واضح حکم ہے کہ جب یہ حالت لاگو ہو جائے کہ تم سفر میں ہو
اور کوئی بہتا نیک یا پپو بچہ بننے کی کوشش کرے نا اور پوری پڑھے تو اللہ ناراض ہوتا ہے. وہ پوری پڑھنا اللہ کی دی ہوئی اس نعمت رحمت آسانی کی ناشکری کے زمرے میں آتا ہے. پھر آپ تحقیق کریں, پوری بات کریں, دیانتداری سے کریں. جب پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایسے آکورڈ حالات میں جب بارش ہو رہی ہے, آندھی آ رہی ہے اور حکم ہوتا تھا کہ نماز گھروں پر پڑھو, تو گھر پہ نماز ہو جاتی ہے. کوئی ایک بندہ فتویٰ لا کے دکھا دے کہ گھر پہ نماز نہیں ہوتی. اب مسجد میں 27 گنا ثواب ہے, تو پھر 27 گنا کے چکروں میں نہ اپنی جان سے کھیلو اور نہ دوسروں کی جان سے کھیلو. اور اس سارے کے لیے ویسے آپ سعودیہ کرتے رہتے ہیں, اسلامی نظام کی بات کرتے رہتے ہیں. سعودیہ میں اگر خانہ کعبہ بند پڑا ہے اور مسجد نبوی بند پڑی ہے, تو میں ہرگز یہ ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ میرے محلے کی یا آپ کے محلے کی مسجد خانہ کعبہ سے زیادہ ضروری ہو گئی ہے, یا ہم صحابہ کرام سے زیادہ نیک ہو گئے ہیں کہ ان کو جب حکم آتا تھا کہ گھر پڑھو اور وہ گھر پڑھ لیتے تھے, اور ہم زیادہ نیک ہیں. یہ بھی ایک المیہ ہے نا, ہمارا قومی المیہ ہے کہ وہی ڈسپینسر جس کو میں سمجھاتا تھا کل کہہ رہا تھا کہ سر یہ رمضان میں جتنی مہنگائی ہوئی ہے, کرونا تو بند ہے, کرونا نہ آتا تو اور کیا آتا. ہمارا اور جو کچھ ہو رہا ہے معاشی اور معاشرتی طور پہ, اس پہ کرونا آنا بنتا ہے. مین میڈ ہے تو ہمارا اللہ ہمارے ساتھ ہے, میں تو سیدھا سادہ سا بندہ ہوں. لیکن اگر یہ گاڈ میڈ ہے تو ہمارا اللہ ہی ہم سے ناراض ہے. آپ اپنا, میں اپنا, ہر بندہ اپنے گریبان میں جھانکے, دائیں بائیں دیکھے کہ ہم میں سے کتنوں نے توبہ کی اور اللہ سے رجوع کیے. نہیں کیا, وہی سب سے اہم چیز ہے. اور توبہ کے لیے مسجد میں جانا تو ضروری نہیں ہے. توبہ تو دنیا کی کسی جگہ پہ ہو سکتی ہے, اپنے گھر پہ ہو سکتی ہے, چھپ کے ہو سکتی ہے, اعلانیہ ہو سکتی ہے, سحری ٹائم ہو سکتی ہے, افطاری ٹائم ہو سکتی ہے, ہر وقت ہو سکتی ہے. توبہ کا کون سا وقت اور جگہ ہے؟ یا تو کوئی یہ ثابت کر دے نا کہ توبہ کے لیے بھی دنیا میں کوئی وقت مقرر ہے اور کوئی جگہ مقرر ہے. توبہ کے لیے ایک ہی وقت مقرر ہے, اور وہ ہے اس کا دروازہ بند ہونے سے پہلے پہلے. سارا وقت توبہ کا ہے, ساری جگہیں توبہ کی ہیں. تو چیزوں کو سادہ رکھیں. اور میری گزارش یہی ہوگی کہ جب بھی آپ, کوئی بھی ہم میں سے اللہ کا پیغام دوسروں تک پہنچائے نا, تو ادھورا پیغام نہ پہنچایا کرے, پورا پیغام پہنچایا کرے. ہمارا کردار, خود بھی بچو, دوسرے کو بھی بچاؤ. ان قریب دو میں سے ایک سچویشن آپ کو دیکھنی پڑے گی. یا یہ حکومتیں, یہ وزیر مشیر, یہ افسران اور یہ ڈاکٹر بھی اس بوجھ کو نہیں اٹھا سکیں گے, اور یہ سب آپ کو منظر سے غائب نظر آئیں گے. سڑکوں پہ پڑے ہوں گے کسی بھی حالت میں, آپ خود سمجھدار ہیں. اور یا اگر اللہ نے بچا لیا تو پھر ہم نے کیا کیا؟ ہم نے تو احتیاط بھی نہیں. ہمارے بس میں صرف احتیاط ہے. اور میں آج کے پیغام میں, دوبارہ ہو سکتا ہے موقع نہ بنے, پاکستان کو اگر بچایا تو اللہ نے بچانا ہے. نہ ہماری حکومت کی کوششیں کافی ہیں, نہ کسی حکومت کی کوششیں کافی ہیں, نہ ہمارا نظام صحت ہے, نہ ہمارے ڈاکٹروں کے پاس ادویات ہیں, نہ اس کی ادویات دنیا میں بنی ہیں, اور نہ خیر سے ہمارے عوام احتیاط کر رہے ہیں. اب امید ہے دوائیاں آنے میں دیر لگے گی, حکومت کو اپنے مسائل کرنے میں دیر لگے گی. ویکسین میں دنیا کی ہر حکومت 1 سال سے زیادہ کا عرصہ مانگ رہی ہے. پیچھے بچتا کیا ہے؟ صرف اور صرف انفرادی احتیاط. اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. مجھے, میرے پیاروں کو, آپ کے پیاروں کو اس بیماری سے بچائے. میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ